अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, खैरियत से हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का बहुत करम है। जनाब, अब मुझे ज़रा जल्दी से बताइए कि हम कौन सी क्लास में मौजूद हैं? उर्दू की क्लास में, बिल्कुल ठीक कहा आपने। और भाई उर्दू की क्लास में अब तक हमने काफ़ी सारा काम मुकम्मल कर लिया है, तो आप सबका काम कॉपी में, बुक्स में कंप्लीट है। वेरी गुड, अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा, मुझे ज़रा बताइए तो कि हमने अब तक अपने उर्दू की किताब से कितने असबाक मुकम्मल कर लिए हैं? कितने चैप्टर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं? कितने? 7 चैप्टर्स, बिल्कुल ठीक। 7 असबाक हम अपनी किताब के मुकम्मल कर चुके हैं। और आजकल हम जिस सबक पे काम कर रहे हैं वो है सबक नंबर 8, यानी चैप्टर नंबर 8। और क्या नाम है हमारे चैप्टर का? तन्हाई, बिल्कुल ठीक। और क्या था इस सबक में? ज़रा मुझे जल्दी से एक रिव्यू तो दीजिए, क्विक रिव्यू। जी हाँ, ताकि पता तो चले कि आप भूल तो नहीं गए हैं क्या? अच्छा, पता है आपको? जी, हमारे इस सबक में जो बात हो रही थी तन्हाई की, एक ख़त है, ठीक है। और ख़त किसने लिखा है? ख़त लिखा है मोबाइल टावर ने। और किसके नाम लिखा था? मोबाइल के नाम लिखा था। और बताया था कि मैं कितना उदास रहता हूँ, मैं तन्हाई का शिकार हूँ, मैं ऊंचाई पे अकेला ऊंचाई के खड़ा रहता हूँ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ख़त में बताई थी ना, मोबाइल को बताया था। और मोबाइल से तो कहा था कि भाई आपके तो मज़े हैं, आप तो घर के अंदर रहते हैं सबके बीच में। तो याद आ गया सारा? जी हाँ, तो ये ख़त था। तो जनाब, आज हमें इसी सबक से कौन सी मशक करनी है मुकम्मल? तो देखें फिर कि आज हमारे पास क्या काम है। मज़ेदार सी एक्टिविटी, मेरी पसंदीदा एक्टिविटी, मैं हमेशा कहती हूँ आपसे। जी, तो समझ गए हैं? जी हाँ, मुझे लगता है कि कुछ दोस्त हमारे समझ गए होंगे कि हम आज क्या काम करने वाले हैं। तो जल्दी से अपनी बुक का पेज नंबर 46 ओपन कर लीजिए, ठीक है। सबने ओपन कर लिया? वेरी गुड। अब हम मिलके देखेंगे कि हमारे पास पेज नंबर 46 पे काम क्या है आज। जी जनाब, जी मेरी पसंदीदा एक्टिविटी तख्लीकी लिखाई, पहचान गए ना आप? जी हाँ, तो यहाँ है तख्लीकी लिखाई, ठीक। और क्या लिखना है आज हमने, ये अहम बात है। चलें देखें फिर। यहाँ लिखा है कि गाड़ी का स्टीयरिंग और टायर दोनों ही गोल शक्ल के हैं, ठीक है भाई। गाड़ी दोनों की मदद से ही चलती है, बिल्कुल ठीक बात है। जैसे टावर और मोबाइल फ़ोन एक दूसरे के लिए ज़रूरी हैं, बिल्कुल सही। अच्छा, वैसे ही स्टीयरिंग और टायर, लेकिन स्टीयरिंग एक है अकेला। मोबाइल टावर की तरह वो भी तन्हाई का शिकार हो रहा है। वो क्या सोचता होगा? टायर किस तरह उससे बेहतर हाल में है। वो क्यों उदास होगा? पहले स्टीयरिंग के बारे में सोचिए, फिर स्टीयरिंग का ख़त टायरों के नाम तहरीर कीजिए। जी, समझ में आई आपको कुछ बात कि यहाँ पे बात हो रही है स्टीयरिंग और टायर की, ठीक। आप ज़रा आंखें बंद करके ना अपने जहन में एक गाड़ी को लाइए, ठीक है। सोचिए, इमेजिन कीजिए। और स्टीयरिंग मौजूद है गाड़ी में जो कि एक है अकेला, और टायर मौजूद हैं गाड़ी में जो कि 4 हैं। जी, अब अगर जैसे कि हमने इस सबक में देखा था कि मोबाइल टावर जो है वो मोबाइल के नाम उसने ख़त लिखा है और अपनी उदासी, अपनी तन्हाई का ज़िक्र किया है। अब इसी तरह से अगर स्टीयरिंग ख़त लिखे टायरों के नाम, तो क्या लिखेगा? स्टीयरिंग बताएगा कि मैं अकेला हूँ, उदास क्यों हूँ। तो यानी समझ में आ गया है आपको काम कि हमें एक ख़त लिखना है। जी हाँ, हमें एक ख़त लिखना है और ये ख़त होगा स्टीयरिंग की तरफ से, यानी स्टीयरिंग ख़त लिखेगा किसके नाम? टायरों के नाम या टायर के नाम, ठीक है। अब यहाँ पे उन्होंने हमसे कह दिया है कि पहले स्टीयरिंग के बारे में सोचिए, ठीक है ना। यानी हमने पहले सोचना है कि अगर स्टीयरिंग ख़त लिखे और अपनी उदासी का ज़िक्र करे तो क्या बताएगा टायर को? पहले सोचना है। जी हाँ,
تو آپ کو پتہ ہے نا جب ہم سوچنے کا کام کرتے ہیں تو پھر ہم کوئی بھی چیز جب لکھنے بیٹھتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں خاکہ ترتیب دیتے ہیں جسے ہم سوچنے کے بعد ہی مکمل کرتے ہیں۔ تو پھر آج بھی ہم نے کیا کرنا ہے، ہمارے پاس جو کام ہے اس میں ہمیں ایک خاکہ ترتیب دینا ہے، اور اس خاکے میں ہم وہ تمام الفاظ پہلے اکٹھا کریں گے جن پہ ہم آگے جا کے جملے بنائیں گے، اور پھر ان جملوں کی مدد سے ہمارا خط ہوگا مکمل۔ ذہن میں آپ نے اسٹیئرنگ کو رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیں اب دیکھتے ہیں کہ ہم یہاں پہ خاکے میں کیا کچھ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اپنے ذہن کو بھی استعمال کیجئے گا، آپ سوچئے گا اسٹیئرنگ کیا کیا کہہ سکتا ہے، ٹھیک۔ چلیں میں نے یہاں پہ جو خاکہ بنایا اس میں میں نے بیچ میں لکھ دیا کہ بھئی خط ہے یہ، ٹھیک ہے، میں نے خط ہی لکھ دیا، نام دے دیا۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی اور نام آتا ہے نا، جیسے یہاں ہمارا سبق تھا تنہائی کے نام سے، آپ کے ذہن میں خط کا کوئی نام آتا ہے تو آپ وہ بھی دے سکتے ہیں۔ میں نے یہاں لکھ دیا خط، ٹھیک ہے جی۔ اب میں نے سوچا اسٹیئرنگ کیا کیا کہے گا، کیا کیا بات کر سکتا ہے اسٹیئرنگ، تو پھر کہ پہلی بات کہ بھائی میں اکیلا ہوں، تو میں نے ایک ورڈ لکھ دیا یہاں پہ اکیلا، اکیلا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اسٹیئرنگ یہ بھی تو کہہ سکتا ہے نا کہ میں گاڑی کے اندر رہتا ہوں، ہر وقت اندر ہی ہوں، تو میں نے یہ بھی ایک لفظ یہاں پہ ان الفاظ کو بھی لکھ دیا کہ گاڑی کے اندر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر میرے ذہن میں آیا کہ اسٹیئرنگ بات کرے تو پھر یہ بھی بات کر سکتا ہے کہ بھئی زیادہ خیال کس کا رکھا جاتا ہے گاڑی میں، اس بارے میں بھی اسٹیئرنگ کچھ کہہ سکتا ہے، تو میں نے یہاں پہ یہ بھی لکھ دیا کہ زیادہ خیال، ٹھیک۔ اس کے بعد اور جی میرے ذہن میں ایک بات فوراً سے آئی کہ بھئی اسٹیئرنگ اور ٹائر کا تو مضبوط ایک تعلق ہے، دونوں ایک ساتھ ہی کام کرتے ہیں نا، تو میں نے یہ بھی پوائنٹ یہاں لکھا کہ اس پہ ہم جملہ بنائیں گے آگے جا کے کہ مضبوط تعلق، ٹھیک ہے، یہ بھی ہم نے لکھ دیا۔ پھر میرے ذہن میں آیا کہ جب گاڑی میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، گاڑی چلا رہے ہوتے ہیں، تو کچھ لوگوں کو غصہ بھی آ جاتا ہے، غصے میں کیا ہوتا ہوگا، اسٹیئرنگ اس کے بارے میں بھی کچھ نہ کچھ تو ضرور بتائے گا، تو میں نے یہاں لکھ دیا غصے میں، غصے میں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ پھر میں نے یہاں لکھا کنٹرول، اسٹیئرنگ کے ہاتھ میں کنٹرول ہوتا ہے نا گاڑی کا، ہم اسٹیئرنگ سے ہی تو پوری گاڑی کنٹرول کرتے ہیں، تو میں نے یہاں لکھ دیا کنٹرول، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میرے ذہن میں آیا کہ اچھا جب خط ختم ہو رہا ہوگا تو جو ہمارا اسٹیئرنگ ہے وہ اجازت بھی مانگے گا، تو پھر میں نے یہاں پہ ایک لفظ یہ بھی لکھ دیا تاکہ اس پہ بھی ہم جملہ بنائیں آگے جا کے کہ اجازت دیں، اجازت دیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر میرے ذہن میں ایک بات اور آئی کہ بھائی پارکنگ میں گاڑی کھڑی ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہوگا، تو میں نے یہاں لکھ دیا پارکنگ میں، کہ اس بارے میں بھی ضرور اسٹیئرنگ کوئی جملہ لکھے گا، بتائے گا پارکنگ میں، ٹھیک۔ اس کے بعد اور میرے ذہن میں آیا کہ جو ساری باتیں اسٹیئرنگ کہے گا کیا ہے، حال دل، جی اس کے دل کا حال ہے، باتیں جو ہے، تو حال دل بھی لکھ دیا میں نے یہاں پہ۔ اور اس کے بعد پھر میں نے ایک اور چیز لکھی نئے سفر، نئے سفر، یعنی وہ تو سفر میں رہتا ہے، گاڑی سٹارٹ ہوتی ہے اور وہ سفر کا آغاز کرتا ہے، تو میں نے یہاں پہ لکھ دیا نئے سفر، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے میں نے یہ خاکہ کیا مکمل۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس خاکے کو اپنی کاپی میں بنانا ہے، اور اگر آپ کے ذہن میں کچھ اور الفاظ آتے ہیں کہ اسٹیئرنگ یہ بھی کہہ سکتا ہے، اسٹیئرنگ ایسا بھی کہہ سکتا ہے، تو آپ ان الفاظ کو بھی یہاں پہ شامل کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ آپ یہ خاکہ اپنی کاپی میں بنائیں گے، اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو بھیجیں گے، پھر انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم ان الفاظ پہ بنائیں گے جملے، ٹھیک ہے۔ تو چلیں دیں مجھے اجازت، پھر اللہ حافظ۔